बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शौक भी इंशाल्लाह ठीक होगा अल्लाह के फजल से। देखिए दोस्तों, अब मौसम जो है माशाल्लाह, ईद का आज दूसरा दिन है। रमज़ान शरीफ में तो माशाल्लाह ठंड रही है, मौसम तब्दील होता रहा है। तब्दील कैसे होता रहा है कि रात को भी ज़्यादा ठंड होती रही है और बारिशों का सिलसिला भी चलता रहा है। बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स भी आते रहे, मैसेज भी आते रहे कि जानी भाई साफ़ा और खुराक। तो मैं उन दोस्तों को यही बताता रहा हूँ कि यार अभी मौसम नहीं है, मौसम टिक जाए ताकि हमारे परिंदों का नुकसान ना हो। और ऐसे ही है कि जिन दोस्तों ने जल्दबाज़ी की है, अल्लाह पाक उनके परिंदों को सेहत तंदुरुस्ती दे। काफ़ी मसले-मसाइल जो है वो सामने आ रहे हैं। अभी मौसम माशाल्लाह टिकना शुरू हो गया है, तो अभी हमने तीतरों को अपनों को साफ़ा करवाना है, ताकि तीतर जो है वो हमारे अंदर से साफ़ हो जाए। साफ़ा देना क्यों ज़रूरी होता है? साफ़ा देना इसलिए ज़रूरी होता है कि सर्दियों की जो खुराकें खाई होती हैं तीतरों ने, उसकी अंदर से जो भी साड़ है उनका उनका जो भी कोई मसला मसाइल है, ताकि देखें, सर्दी में हम देते हैं खुराकें हैवी, ताकि तीतर की अच्छी सेहत हो, अच्छी भलाई के लिए तैयार हो। तो साफ़ा इस मौसम में देना, क्योंकि अब हमने खुराकों की तब्दीली करनी है, ठीक है? खुराकों की तब्दीली करनी है, साफ़ा देना इसलिए ज़रूरी होता है, तीतर को अंदर से एक मरतबा साफ़ करना होता है, ताकि जो भी खुराक हम दें, उसको लगनी भी शुरू हो। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तजर्बे के मुताबिक, हमारे उस्तादों के तजर्बे के मुताबिक अब मौसम जो है वो बेहतर हो गया, गर्मी की तरफ जाना शुरू हो गया है। अब हमने तीतर को साफ़ा देना है। पहले मैंने क्यों नहीं जल्दबाज़ी की, यही कहता रहा हूँ कि यार अभी नहीं, अभी आप इंतज़ार करें, क्योंकि तीतर कच्चा हो जाता है। और जब तीतर कच्चा होता है तो उसको सर्दी की बाहर की ठंडी हवा लग जाएगी तो उनके जोड़ों में दर्दें वगैरह शुरू हो जाती हैं, तीतर को नुकसान होता है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं 3 से 4 साफ़े आप दोस्तों को बताऊँगा। ये साफ़ा आपने कल देना है, ठीक है? इसका तरीकाकार बता देता हूँ, किस तरह हमने ये साफ़ा तीतर को देना है। तो तरीक़ा-ए-कार को पूरे को फ़ॉलो करना है इंशाअल्लाह आपने। अल्लाह के फ़ज़ल से इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आपके तीतर को कोई मसला मसाइल नहीं इंशाअल्लाह आएगा। तो इसके बाद 1-2 दिन बाद या 3 दिन बाद जो हमने खुराक शुरू करनी है, उसकी वीडियो आ जाएगी। तो सब दोस्तों को रिक्वेस्ट है कि वीडियो को यार लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, ताकि दूसरे दोस्तों का भी फ़ायदा हो। ये लाज़मी किया करें, कमेंट्स करके बताया भी करें कैसी वीडियो लगी, ठीक है? अपनी राय का इज़हार जो है वो लाज़मी किया करें। तो सबसे पहले जो साफ़ा है, इन तीनों चारों साफ़ों में एक आपने देना है, जो आपको आसान लगे। बताने का मकसद ये है कि जो आपको आसान लगे। सबसे पहले आपने तीतर को प्यासा रखना है, रात रात की जो खुराक देनी है, अक्सर हम खुराक जो देते हैं शौकीन भाई, पानी निकाल देते हैं। पानी निकाल दिया, खुराक उसको दे दी, सुबह भी उसको पानी नहीं डालना, ठीक है? और ना ही कोई खुराक डालनी है, दाल वगैरह बिल्कुल नहीं डालनी। उसको प्यासा भी रखना है, भूखा भी रखना है, ठीक है? 11 बजे उसको मट्टी में छोड़ दें, आम मट्टी आपने लेनी है, अभी मट्टी बिल्कुल तैयार नहीं करनी, उसकी एक अलग वीडियो आ जाएगी, जो हम मिट्टी आगे इस्तेमाल करेंगे। आपने सिंपल मिट्टी लेनी है, उसको आपने तीतर को मट्टी के अंदर छोड़ देना है कम से कम 2 से ढाई घंटे, ठीक है? इसके दौरान आपने जब मट्टी में छोड़ना है, जब आप सुबह-सवेरे भी ये अमल कर सकते हैं, जो साफ़ा हमने देना है, उस चीज़ों को तैयार करके रख सकते हैं। उसमें सबसे पहले पताशा होता है, पतासा जो होता है वो आपने आधा कप पानी आधे से थोड़ा ऊपर रख लें। उसमें आधा पताशा जो होता है, जो बाज़ार से मिलता है, वो उसको आपने छोटा-छोटा करके ना किसी कपड़े में थोड़ा कूट लेना है। कूट के उसके अंदर भिगो देना है, ठीक है? इसके अंदर आपने 2 से 3 सौंफ के बीज जो हैं, वो डाल देने हैं। 2 से 3 जो हैं, वो सब्ज़ इलायची जो होती है, उसके बीज उनको तोड़ लेना है, वो भिगो देना है, ठीक है? तो इसको भिगा रहने देना। आप सुबह सवेरे भी ये अमल कर सकते हैं, जब मट्टी में तीतर को छोड़ना है, उस वक़्त भी ये कर सकते हैं। तो कम से कम 2 से 3 घंटे तीतर को मट्टी में रहना चाहिए, ठीक हो गया? तो
اس کے بعد جب آپ نے مٹی میں سے نکالنا ہے تیتر کو، تو یہ پانی پن کے آپ نے اس کے برتن میں ڈال دینا ہے، تیتر کو کور کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو شام تک رات گئے تک آپ نے اس پانی کو رہنے دینا ہے اس کے اندر، اور دال آپ نے بھگو دینی ہے۔ صافہ دینے کے بعد آپ نے 2-3 دن دال دینی ہے، دال بھیگی ہوئی، ٹھیک ہے؟ اس کو اچھی طرح خشک کر کے، کیونکہ تیتر کا معدہ ذرا کمزور ہو جاتا ہے، صافہ جب پیچس لگتے ہیں تو نرم غذا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بات میرا بھائی ذہن میں رکھیں، نرم غذا دینی ہے آپ نے 2 سے 3 دن صافہ دینے کے بعد۔ اس کے دوران انشاءاللہ ویڈیو آ جائے گی جو ہم نے خوراک استعمال کروانی ہے آگے نیکسٹ۔ ایک تو یہ صافہ ہو گیا، طریقہ کار آپ کو جو بتا دیا یہی کرنا ہے، جو بھی میں صافے بتا رہا ہوں۔ اس کے بعد جناب آپ سمپل گڑ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کو آدھا کپ پانی کے اندر گڑ کو ڈال دیں، گڑ ڈالنے کے بعد آپ نے اس کو حل کر لینا ہے، اس کو چیک کر لینا ہے کہ نہ ہی وہ زیادہ میٹھا ہو نہ ہی زیادہ پھیکا ہو، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر آپ تھوڑی سی گلقند بھی مکس کر سکتے ہیں۔ تو باقی بوکھے رکھنے کا، مٹی سے نکالنے کا طریقہ کار وہی ہے، صافہ آپ کو دوسرا بتا رہا ہوں، آپ کو جو آسان لگے وہ آپ اپنے پرندے کو دے سکتے ہیں۔ ایک یہ ہو گیا، تیسرا آپ نے آلو بخارا جو ہوتا ہے، آدھا آلو بخارا، خشک آلو بخارا جو ہے، آدھا لے لینا، اس کو چھوٹا چھوٹا کاٹ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر آپ نے کم سے کم 10 اناردانے کے بیج جو ہیں وہ ساتھ میں لے لینے ہیں، ٹھیک ہو گیا جناب۔ اس کے اندر بھی آپ نے گلقند کا اگر آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو بہتر ہے، نہیں کرنا چاہتے تو تب بہتر ہے، یہ آپشن ہے، گلقند ڈال بھی لیں، نہ بھی ڈالنی ہوئی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اس کو بھی بھگا رہنے دینا ہے، کم سے کم اس کو آپ اگر یہ عمل کریں گے صافہ دینے کا تو اس کو رات کو بھگو دینا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ خشک آلو بخارے کو اور اناردانے کا جو آدھا کپ پانی کے اندر، گلقند ڈالنا چاہیں ڈال سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہ آپ کو 3 صافے میں نے بتا دیے ہیں، دوستوں بھائیوں شوقینوں کو جو آسان لگے وہ آپ کریں۔ تو اس کے بعد آپ نے خوراک جو ہے وہ دال 2 سے 3 دن دال بالکل دینی ہے، تاکہ اس کے معدے کو کوئی مسئلہ نہ بنے، ہیوی خوراک دیں گے تو اس پہ بھاری ہو جائے گی، مسئلہ ہوگا۔ تو صافہ دینے کے بعد آپ نے جو طریقہ کار بتا دیا، تینوں صافوں دینے کا طریقہ کار وہی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کا دیکھنا ہے، مثلاً کہ تیتر نے بیٹھیں جو ہیں پتلی پانی نما کی ہیں، 3 سے 4 بھی کر لیں تو آپ تسلی رکھیں کہ الحمدللہ ہمارا تیتر صاف ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اگر نہیں ہوتا تو دوبارہ آپ نے یہی اگلے دن یہی کام پھر آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کی تسلی جب ہو جائے کہ ابھی بیٹھے گدی پہ اوپر پتلی پانی نما آ گئی ہیں تو سمجھ لیں کہ تیتر صاف اندر سے الحمدللہ ہمارا تیتر صاف ہو گیا۔ تو اسی طرح دوستو جلد بازی نہ کیا کرے، جلد بازی میں یقین مانیں کہ ایسے ایسے مجھے کمنٹس بھی آئے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ میرا نمبر بھی ہے، میں کچھ ویڈیو پہ دے دیتا ہوں نمبر، جیسے ٹورے والی مشین کا ایک وہ ہے سلسلہ، تو اس کے لیے بھی نمبر دینا پڑتا ہے۔ تو یقین مانیں بہت ساری کالیں آئی ہیں، بہت سارے مسئلے مسائل آئے ہیں سامنے، جو دوست بھائیوں نے جلد بازی کی ہے، یہ شوق جلد بازی والا ہے ہی نہیں ہے، نہ ہی آپ نے جلد بازی کرنی ہے۔ تو بہت سارے دوست بھائی ایسے ہیں ہمارے الحمدللہ جو میرے ساتھ بڑے پرانے اٹیچ ہیں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، ان کو فائدہ بھی ہو رہا ہے، اللہ کی ذات انہیں فائدہ دے رہی ہے، میں دیکھیں کوشش کر رہا ہوں، صلہ اللہ کی ذات نے دینا ہے، فائدہ اللہ کی ذات نے دینا ہے، ٹھیک ہے؟ میری کوشش ہوتی ہے دل سے الحمدللہ آپ دوستوں کو وہ چیز بتاؤں جو میں خود کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ یہ آپ صافہ دیں، اس کے بعد انشاءاللہ مٹی کی خوراکوں کی سلسلہ جو بھی ہے جس طرح بھی ہے انشاءاللہ وہ آپ دوستوں کو ملتی رہیں گی ویڈیو انشاءاللہ۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھنا، ویڈیو کو شیئر لازمی کر دیا کریں تاکہ دوسرے دوستوں کا بھی فائدہ ہو، لائک بھی کر دیا کریں، اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کریں، اور بیل آئکن بھی دبا دیا کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن بھی اس کا آتا رہے۔ تو امید ہے انشاءاللہ آپ دوست اپنے اپنے گھروں میں اپنی اپنی فیملی کے ساتھ الحمدللہ ٹھیک ہوں گے، اللہ پاک آپ کو ٹھیک رکھے، شوق بھی ہمارا ٹھیک رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔